नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। अजीमतर बल्दिया हैदराबाद के तरक्याती कामों के लिए 56,000 करोड़ रुपए माली इमदाद फराहम करने वजीर आला की मरकज से दरखास्त। जारी प्रोजेक्ट्स पर पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन। मरकजी वजीर मनोहर लाल कठार का जायजा इजलास। वक्फ तरमीमी बिल मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के इजलास में अपोजिशन अरकान का एहतजाज। असदुद्दीन ओवैसी के बशमूल अपोजिशन के 10 अरकान मुअत्तल। सदर नशीन पर गैर मौलाना इमरजेंसी लगाने का इल्जाम। नकली करेंसी का रैकेट बेनकाब, रच्चाकंडा पुलिस की कार्रवाई। माशी परेशानी ने बासलाहियत नौजवान को मुजरिम बना दिया। मिर्चल पुलिस स्टेशन के हुदूद में नामालूम खातून का कत्ल, लाश को जला दिया गया। पुलिस मसरूफ तहकीकात। कोंडापुर में महिंद्रा कार शोरूम में लगी आग, कई गाड़ियां खाकिस्तर। निजामपेट के टिफिन सेंटर में सिलेंडर से गैस के अखराज के बाद लगी आग। गुड्डी मलकापुर में स्टील का गोदाम जल गया। अगर आप कारोबार करना चाहते हैं तो क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स से राब्ता करें। क्यूमैक्स दे रहा है रेडी बैंकेट हॉल, 3 फ्लोर्स पर मुश्तमिल। 5th, 6th, 7th फ्लोर पर 6-6 हजार का 18,000 स्क्वायर फीट का रेडीमेड बैंकेट हॉल। आज ही रजिस्ट्री कराएं और आज से ही फंक्शंस की बुकिंग करें, वो भी बेहतरीन प्राइम लोकेशन टोली चौकी पर। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसी दीगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन में दुल्हा और दुल्हन के लिए सेपरेट हॉल, वसी और सिक्योर पार्किंग, लेडीज और जेंट्स के लिए 2-2 लिफ्ट की सहूलत। आपके बजट के मुताबिक बुकिंग पैकेजेस। क्यूमैक्स कोहिनूर बैंकेट हॉल, 7 टोम्स रोड, बिसाइड अलसबा होटल, टोली चौकी, हैदराबाद। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK के लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। जिया एनक्लेव, क्यूमैक्स सफायर, साजिद रेजिडेंसी, क्यूमैक्स मसूद, जावेद एनक्लेव, फातिमा रेजिडेंसी, इकबाल रेजिडेंसी, इनकी टावर्स, प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, मूसा एनक्लेव, एमएसएन एजल रेजिडेंसी, सरीन हाइट्स, दारुल अमान, दारुल खैर, डिलाइट सूट, अकबर एनक्लेव, 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अकसात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। आपका ख्वाब अब है हकीकत। अजीज वन माविन, आपका नया घर, आपका नया मुस्तकबिल। 3 BHK के लग्जरियस रेजिडेंशियल फ्लैट्स विद सजेस्टेड इंटीरियर, वो भी प्राइम लोकेशन मल्लेपल्ली पर। स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, शॉपिंग मॉल्स के करीब ये घर बना है खास आपके लिए। आला मियार की सहूलतें, फुल्ली सिक्योर गेटेड कम्युनिटी जहां जिम से लेकर मदरसा और नमाज के लिए मखसूस जगह। घर पर होने वाली तकरीबात के लिए स्पेशल बैंकेट हॉल, 4 लिफ्टों की सहूलत, 24/7 सिक्योरिटी, स्पेशियस कार पार्किंग और 24/7 पावर बैकअप की भी सहूलत। 40% डाउन पेमेंट, रिमेनिंग 18 मंथ्स इजी इंस्टॉलमेंट। अजीज माविन वन, जहां ख्वाबों की ताबीर होती है। ऑफिस एड्रेस अजीज कंस्ट्रक्शन बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, टोली चौकी, हैदराबाद। जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी, गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड, टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने अजीमतर बल्दिया हैदराबाद में जारी तरक्याती कामों के लिए 55,652 करोड़ रुपए की माली इमदाद फराहम करने की मरकजी वजीर बरकी मनोहर लाल कठार से दरख्वास्त की है। जुमे को ICT काकतिया में अर्बन सेक्टर, पावर सेक्टर का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में वज़ीर आला रेवंत रेड्डी, नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का, रियासती वजीर श्रीनिवास रेड्डी, रियासती चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी के अलावा दूसरों ने शिरकत की।
इजलास में अजीम तर बल्दिया हैदराबाद के साथ तेलंगाना में बल्दिया के तरक्याती कामों की तजावीज़ प्रोजेक्ट पर बलदीन अजमरत के प्रिंसिपल सेक्रेटरी दयाना किशोर ने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दिया। इस मौके पर मरकजी वजीर ने रिकॉर्ड सतह पर डावोस में किए गए माहिदों पर वजीर आला की सिताइश की। मरकजी वजीर ने कहा कि इजलास में जिन बातों पर उन्हें तवज्जो दिलाई गई है उसका मुकम्मल जायजा लेने के बाद तेलंगाना की तरक्की के लिए हर तरह से मुकम्मल ताउन किया जाएगा। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी सिंगापुर और स्विट्जरलैंड के दौरे से हैदराबाद वापस लौट आए हैं। सिंगापुर में अपने दौरे के दौरान वज़ीर आला ने मुख्तलिफ कंपनियों और मुकामी हुकूमत के नुमाइंदों से मुलाकात की थी। डावोस में आलमी इक़्तिसादी फोरम के दौरान मुख्तलिफ कंपनियों के नुमाइंदों और सनतकारों से मुलाकात हुई। डावोस में तकरीबन 20 याददाश्त मफाहमत पर दस्तखत किए गए और 1.79 लाख करोड़ रुपए की सरमाकारी के माहिदों पर भी इत्तेफाक किया गया। एयरपोर्ट पहुंचने पर वज़ीर आला का कांग्रेस पार्टी के अरकान मुखरना ने इस्तकबाल किया। वक्फ तरमीमी बिल से मुताल्लिक़ मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के इजलास में जुमे को अपोजिशन अरकान की तरफ से कमेटी के सदरनशीन के रवैये पर एहतजाज किया गया। हंगामों और शोरगुल की वजह से अपोजिशन के 10 अरकान को इजलास से मुअत्तल कर दिया गया। मुअत्तल किए गए अरकान में कल्याण बनर्जी, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, ए राजा, मोहम्मद जावेद, नासिर हुसैन, महिबुल्ला, एम अब्दुल्ला, अरविंद सावंत, नतीम उल हक और इमरान मसूद शामिल थे। मुअत्तली के बाद अपोजिशन के अरकान ने बरहमी का इजहार किया। मीडिया से बात करते हुए टीएमसी के एमपी कल्याण बनर्जी ने इल्जाम लगाया कि कमेटी में बीजेपी के अरकान मनमानी कर रहे हैं, खुद को नायब वजीर आजम समझ रहे हैं। कमेटी ने गैर मौलाना इमरजेंसी लगा दी है। उन्होंने सदरनशीन और बीजेपी के अरकान पर भी तनकीद की। We are here. All cooperation will be made, but kindly adjourn the meeting from 27th to 31st. We will cooperate only for 4 days because you have all of a sudden fixed up the meeting on 24th and 25th. Therefore, all our commitments, all our programs, we have rescheduled on 27th and 28th because 31st House will start. We have to, all works of constituency have to be done. Since morning we are telling, they did not hear at all. Inside there is an undeclared emergency is going on. He is treating everyone, all members of the opposition, as a domestic hands, as if we are in his house. And whenever the proceeding was going on, some telephone call is coming from him, from someone, and he was reacting on the basis of some call. Therefore, it appears that he is a conduit pipe only. He is implementing someone's decision, ministry's decision here. He has reduced the JPC into farce. We protested. सदर पीसीसी महेश कुमार गौड़ ने कहा कि डावोस में तेलंगाना ने धूम मचा दी है। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था 10 साल की बीआरएस हुकूमत में जो सरमाकारी हुई, कांग्रेस हुकूमत ने 1 साल में वो सरमाकारी हासिल की है। बीआरएस पार्टी से इस पर वो मुबाहिस के लिए तैयार हैं। महेश कुमार गौड़ ने कहा कि डावोस में तेलंगाना में सरमाकारी होने से रियासत में रियल एस्टेट का कारोबार उरूज पर आ सकता है। तेलंगाना तश्कील के बाद इतने बड़े पैमाने पर सरमाकारी हासिल होना ये पहली बार हुआ है। महेश कुमार गौड़ ने कहा गुज़िश्ता साल तेलंगाना को 40,232 करोड़ रुपए की सरमाकारी हासिल हुई थी। इस बार 4 गुना इजाफा सरमाकारी हासिल होना खुशाइंद है। उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत के फ्यूचर सिटी की तरक्की, यंग इंडिया स्किल यूनिवर्सिटी कायम करने से बाज़ कंपनियों ने तेलंगाना में सरमाकारी को तरजीह दी है। हुकूमत की दूरअंदेशी से रीजनल रिंग रोड, शहर में मेट्रो रेल को तोसी के फैसले ने सरमाकारों को राग़िब किया है। बीआरएस पार्टी के लीडर मन्ने कृष्णांक ने गुज़िश्ता साल वज़ीर आला के डावोस दौरे के दौरान हुए माहिदों पर व्हाइट पेपर जारी करने का मुतालबा किया है। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था रेवंत रेड्डी ने गुज़िश्ता साल 40,000 करोड़ रुपए की सरमाकारी का दावा किया था, उसे सामने लाना चाहिए। उनका यह भी कहना था कि फर्जी कंपनियों के एमडीज को ले जाकर तस्वीर खिंचाई गई, माहिदों को लेकर झूठा प्रोपेगेंडा किया गया। अखबारात और मीडिया को हुकूमत की सिताइश करने के बजाय माहिदों की तहकीकात करनी चाहिए, झूठी खबरें शाये नहीं करनी चाहिए। बीआरएस पार्टी के साबिक वजीर और रुकन असेंबली हरीश राव ने कहा तेलंगाना रियासत को पानी के मामले में नुकसान हो रहा है, इसके बावजूद हुकूमत को कोई परवाह नहीं है। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था वजीर आला और वजीर आबपाशी अहदेदारों की कहाली की वजह से रियासत को नुकसान होने का अंदेशा है। आंध्र प्रदेश को गोदावरी नदी का पानी मुंतकिल करने की कोशिश कर रहे हैं। तुंगा भद्रा नदी पर आंध्रा और कर्नाटक के प्रोजेक्ट्स के लिए पानी ले जाने की कोशिश कर रहे हैं।
ہریش راؤ نے کہا کہ سیاسی مفاد سے زیادہ ریاستی مفادات اہم ہیں، ریاست کا جو حق ہے اس کو حاصل کرنا اہم ہے۔ ریاست بھر میں ہو رہی گرام سبھاؤں میں حکومت کے خلاف زبردست برہمی دیکھی جا رہی ہے۔ نئی سرکاری اسکیموں سے متعلق درخواستوں کی وصولی کے لیے گرام سبھائیں منعقد کی جا رہی ہیں۔ نظام آباد، سوریا پیٹ اور دوسرے اضلاع سے خبر مل رہی ہے کہ عوام کی بڑی تعداد گرام سبھاؤں میں شریک تو ہو رہی ہے، لیکن سرکاری اسکیموں سے فائدہ نہ ہونے کو لے کر عہدیداروں سے چپتے ہوئے سوال کیے جا رہے ہیں۔ عوام کا کہنا تھا کہ پرجا پالنا کے وقت بھی درخواستیں داخل کی گئی تھیں، لیکن ابھی تک ان کے نام فہرست میں نہیں آئے ہیں۔ 3 دنوں سے ریاست کے مختلف علاقوں سے گرام سبھاؤں میں عوام کی غیر معمولی برہمی دیکھی جا رہی ہے۔ ریاستی وزیر سپلائز اتم کمار ریڈی کے قافلے میں شامل گاڑیاں ایک دوسرے سے ٹکرا گئیں۔ بتایا گیا کہ ریاستی وزیر حضور نگر کے جن پہاڑ علاقے میں عرس کی تقریب میں شرکت کے لیے جا رہے تھے۔ اچانک ان کی گاڑی کے ڈرائیور نے بریک لگایا اور پھر قافلے میں پیچھے سے آنے والی گاڑیاں ٹکرا گئیں۔ ریاستی وزیر اس حادثے میں محفوظ رہے، بعد میں وہ حضور نگر کے لیے روانہ ہو گئے۔ کملا پور میں گرام سبھا کے دوران کانگریس اور بی آر ایس کارکنوں کے درمیان بحث و تکرار ہوئی اور پھر بی آر ایس کے ایم ایل اے کوشک ریڈی پر ٹماٹر پھینکے گئے۔ تفصیلات کے مطابق کوشک ریڈی عہدیداروں اور مقامی کانگریس کے لیڈر سے سوال کر رہے تھے، آخر عوام کو کیوں سرکاری اسکیموں سے فائدہ نہیں ہو رہا ہے۔ سابق میں بھی درخواستیں وصول کی گئی تھیں۔ کانگریس کے کارکن اس دوران برہم ہو گئے اور کوشک ریڈی پر مبینہ ٹماٹر پھینکے۔ پولیس کو 2 مستعصم گروپوں کو منتشر کرنے کے لیے کافی مشقت کرنی پڑی۔ مرکزی وزیر کشن ریڈی نے کہا کہ ملک بھر میں بھارت رتن کرپوری ٹھاکر کی یوم پیدائش کی تقاریب منعقد کی جائے گی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا وہ ایک عوامی لیڈر تھے، ہندوستان چھوڑ دو تحریک میں شامل رہے، 26 ماہ جیل میں تھے۔ انہوں نے اپنے گاؤں میں ٹیچر کی حیثیت سے کام کیا، 2 بار بہار کے وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے خدمات انجام دی۔ انہوں نے ہمیشہ اندرا گاندھی کی مخالفت کی۔ نہرو خاندان نے دیگر قائدین کو بھی عزت نہیں دی، بی جے پی حکومت نے ان کو اعزاز دیا۔ بی آر ایس پارٹی کے سابق رکن پارلیمنٹ بی ونود نے کہا کہ یو جی سی کے نئے قواعد پر مختلف ریاستیں احتجاج کر رہی ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا تامل ناڈو اسمبلی میں یو جی سی کے قواعد کے خلاف قرارداد پیش کی گئی ہے۔ تامل ناڈو نے کہا کہ وہ وفاقی جذبے کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس پر اسٹالن نے برہمی ظاہر کی، لیکن یہاں پر ریونت ریڈی کانگریس کے وزیر اعلیٰ ہونے کے باوجود یو جی سی کے مسودے پر کوئی رد عمل ظاہر نہیں کر رہے ہیں۔ تلنگانہ اسمبلی میں یو جی سی کے مسودے کے خلاف قرارداد منظور کی جانی چاہیے۔ صدر مجلس رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر رکن اسمبلی چار مینار میر ذوالفقار علی، کارپوریٹرز مصطفیٰ علی مظفر، سہیل قادری نے سوزون ڈی سی پی ٹریفک آر وینکٹیشورلو سے ملاقات کی۔ مدینہ سرکل پر ٹریفک ڈائیورشن کے سبب علاقے کے تاجرین کو ہونے والی مشکلات سے واقف کرا گیا۔ صدر مجلس کی تجویز پر پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں نے ٹریفک ڈائیورشن کو تجرباتی طور پر آئندہ جمعرات تک رکھنے اور اس کے بعد ماہ رمضان تک پہلے جیسی حالت برقرار رکھنے سے اتفاق کیا۔ مدینہ سرکل پر نئے قواعد کے تحت چار مینار سے نیپل کی سمت جانے والی ٹریفک کا رخ یہاں پر برائے ہائی کورٹ کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے مدینہ سرکل سے براہ دلی دروازہ نیاپل کا راستہ ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ ٹریفک کے اس نئے نظام سے مقامی تاجرین اور دیگر عوام کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ کاروباری افراد بھی پریشان ہو گئے اور انہوں نے صدر مجلس کو اس سے واقف کرایا تھا۔ صدر مجلس نے رکن اسمبلی سے اور کارپوریٹرز کو پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں سے نمائندگی کے لیے روانہ کیا۔ صدر مجلس کی نمائندگی پر پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں نے کہا کہ ماہ رمضان کے بعد اس کا کوئی قابل قبول حل نکالا جائے گا۔ ڈی سی پی ٹریفک کے پاس ہم نے آئے کیونکہ کل رات سے جو مدینہ بلڈنگ کا جو راستہ تھا، گلزار روڈ سے مدینہ بلڈنگ، محمد یعقوب مارٹ اور دلی دربار میں جانے کے راستے کو پولیس نے اس کو روکا اور ڈائیورٹ کیا ہائی کورٹ کی طرف ٹریفک کو۔ ہائی کورٹ سے پھر کے لوگ پرانا پل اور سٹی کالج، مسلم جنگ کا پل اور نیا پل ایسا جائیں گے، اور وہاں پر کوئی سگنل نہیں رکھا تو افضل گنج سے جو لوگ آ رہے ہیں، افضل گنج سے ہائی کورٹ کی طرف وہ مڑ جائیں گے، دلی دروازہ جانا ہے تو وہاں سے پھر وہ مڑیں گے۔ پولیس کا کہنا یہ ہے کہ جو سگنل وہاں پر لگانے کی وجہ سے 1 گھنٹہ جو ہے ٹریفک جام ہو جا رہی پوری وہاں پہ، رستہ وہ جانے سے سگنل رہے گا، جس کی وجہ سے تمام ٹریفک جام ہو رہی۔ سالار جنگ میوزیم کی طرف نیا پل، نیا ہوٹل، پورا نیا پل، اور ادھر جو ہے سو آپ کے گلزار روز، ادھر یہاں پہ سگنل رکھنے سے گلزار روز پتہ گٹی پوری ٹریفک جام ہو رہی۔ یہ ایک ایکسپیرینس کے طور پر پولیس نے کام کیا، اس میں دکانداروں کو اعتراض کیا، نقیب ملت نے ہدایت دی، ہم یہاں پر آئے، تمام دکانداروں کے ساتھ ڈی سی پی ٹریفک سے ہم نے میٹنگ کی
تو انہوں نے کہا کہ ہم ایک ایکسپیرینس کے طور پہ تجربے کے طور پہ ہم نے کیا ہے, ہم کو جمعرات تک وقت دیجیے, ان دنوں میں پورا ہم کو معلوم ہوگا کہ کس طریقے سے ٹریفک وغیرہ بزنس کس طریقے سے ہو رہا ہے. اس کے بعد جمعے سے ہم یہ کھول دیں گے کہ رمضان آ رہا ہے, ہم روڈ کھول دیں گے. بعد میں جو بھی ہم دیکھیں گے دکانداروں سے بات کر کر اور ہم لوگوں سے بات کر کر جیسا کرنا ہے بعد میں اس طرح سے کام کیا جائے گا. فی الوقت جمعے سے راستہ کھول دیں گے, صرف ٹرائل بیسس پہ ہم نے اس کو بند کیا تھا کہ دیکھنے کے لیے. رکن اسمبلی کاروان کوثر محی الدین نے اپنے حلقے کے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا. ریشم باغ جمال کنڈے کے علاقے جات کا دورہ کیا گیا. وی ڈی سی سی روڈ کے کام وہاں پر جاری ہیں. انہوں نے دونوں مقامات کے سڑکوں کا معائنہ کیا اور عہدیداروں کو کاموں میں تیزی پیدا کرنے پر زور دیا. اس کے علاوہ انہوں نے ٹولی چوکی کا دورہ کیا, جہاں بتایا جاتا ہے کہ شاپنگ مال کی تعمیر ہو رہی, جس کی وجہ سے برج کے نیچے سڑک پر ٹریفک مسائل پیدا ہو رہے ہیں. محکمہ انسداد رشوت نے ایک اور بدعنوان عہدیدار کو رشوت لیتے ہوئے گرمگے ہاتھوں پکڑ لیا ہے. اے سی بی کے پریس نوٹ کے مطابق شاہ عنایت گنج پولیس اسٹیشن کے ایس ایچ او ایل بالو چوہان کو 50,000 روپے رشوت کے معاملے میں پکڑا گیا ہے. ایک کیس کے سلسلے میں درخواست گزار کا نام نکالنے کے لیے ایس ایچ او نے 1.5 لاکھ روپے کی رشوت طلب کی تھی. بعد میں معاملہ 50,000 روپے میں طے پایا. شکایت ملنے پر اے سی بی نے کارروائی کرتے ہوئے بالو چوہان کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا اور عدالت میں پیش کر دیا. تیلگو فلم فیڈریشن ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے صدرنشین وینکٹ رمنا ریڈی عرف دل راجو کی خانقاہ پر انکم ٹیکس کے جمعے کے چوتھے دن بھی دھاوے جاری تھے. بتایا گیا کہ دل راجو کی خانقاہ سے عہدیداروں نے اہم دستاویزات حاصل کیے ہیں. دل راجو کو ساگر سوسائٹی میں واقع ان کے دفتر شری وینکٹیشورا کریشنز کے دفتر لے جایا گیا. گزشتہ روز بھی اطلاع تھی کہ دل راجو کے لاکرز کی تلاشی لی گئی. دل راجو کے علاوہ تیلگو فلموں کی دوسری شخصیتوں کے مکانات پر بھی دھاوے کیے گئے ہیں. سنگاریڈی میں محکمہ اقلیتی بہبود کے تحت چلائے جا رہے اقلیتی اقامتی اسکولز اور جونیئر کالجز میں تعلیمی سال 2025-26 کے لیے داخلوں کا اعلامیہ جاری کیا گیا ہے. متعلقہ محکمے کے عہدیدار دیوجا نے میڈیا کو بتایا کہ 12 اقلیتی اقامتی اسکول اور 12 جونیئر کالجز میں طلباء و طالبات کے لیے مفت تعلیم اور قیام و طعام کا اہتمام رہے گا. اس سلسلے میں خواہشمند امیدوار 18 جنوری سے 28 فروری تک ویب سائٹ timriztelangana.com.gov.in پر آن لائن درخواستیں داخل کر سکتے ہیں. آسمان گڑھ فیڈر کے تحت ایمرجنسی مینٹیننس اور درختوں کی کٹوائی کے کاموں کے پیش نظر 25 جنوری کو حلقہ ملک پیٹ کے مختلف علاقوں میں مختلف اوقات میں برقی کی سربراہی مضبوط رہے گی. مٹر مارکیٹ، رانی باغ، ادارے ملیہ، مسجد لین، بادام گلی، واٹر پمپ ہاؤس، پدما نگر میں صبح 11:30 سے دوپہر 12 بجے تک. مہدی کارنر، آبدار خانہ، گرین لینڈ اور آس پاس کے علاقوں میں صبح 10:30 سے دوپہر 1 بجے تک. وانی کالج، کڈنی ہاسپٹل، نرگنڈا کراس روڈ، سویل ہوٹل کے علاقوں میں دوپہر 2:30 بجے سے دوپہر 3 بجے تک. عظیم سائیکل ٹیکسی، چونی، 82 بس اسٹاپ، باغ جہارا، یاقوت پورہ نالے کے علاقوں میں دوپہر 2:30 بجے سے 4:30 بجے تک برقی کی سربراہی مضبوط رہے گی. رچاکنڈا پولیس کمشنریٹ کے تحت ایس او ٹی مہیشورم زون کی ٹیم نے پہاڑی شریف پولیس کے ساتھ مل کر نقلی ہندوستانی کرنسی کے ریکٹ کو بے نقاب کیا ہے. اس کے سرغنہ 26 سالہ گرافک ڈیزائنر کرلی نوین کمار کو متوطن محبوب نگر کو گرفتار کرتے ہوئے 5 لاکھ روپے کے 500 روپے والے نقلی نوٹس اور اس میں استعمال کی جانے والی مختلف اشیاء کو ضبط کیا گیا ہے. کمشنر رچاکنڈا پولیس ریڈر بابو کی ناتھ نگرانی میں ریکٹ کو بے نقاب کیا گیا. سول انجینئرنگ میں ڈپلوما ہولڈر نوین کمار نے ملٹی میڈیا، گرافک ڈیزائننگ، ڈیجیٹل مارکیٹنگ جیسے پیشہ وارانہ کورسز مکمل کیے، لیکن موزوں روزگار نہ ملنے پر وہ اوبر اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری ایجنسیوں کے ساتھ ڈرائیور کی حیثیت سے کام کرتا رہا. اس نے کولکتہ کے ایک شخص سے رابطہ کرتے ہوئے اپنی پیشہ وارانہ صلاحیتوں کا استعمال کیا. 500 روپے کے نقلی نوٹس پرنٹ کرنے لگا. اس کے نوٹ ہو اصلی نوٹ جیسے لگتے تھے. معاشی جدوجہد نے اس کو جرم کی طرف مائل کر دیا. ڈپٹی کمشنر ایس او ٹی ایل بی نگر کے مرلی دھر ایس او ٹی مہیشورم پہاڑی شریف پولیس نے ملزم کو ضبط شدہ اشیاء کے ساتھ گرفتار کیا ہے. سکندرآباد ریلوے پولیس نے گانجا منتقلی کے ریکٹ کو بے نقاب کرتے ہوئے زائد 3 لاکھ روپے مالیاتی گانجے کو ضبط کرتے ہوئے ایک شخص کو گرفتار کیا ہے. ریلوے پولیس نے بتایا کہ تامل ناڈو ریاست کے ساکن اسلم کو گرفتار کیا گیا. اس کا ساتھی منی فرار بتایا گیا ہے. ریلوے پولیس کے مطابق ڈرگس اور دوسری نشاور اشیاء منتقل کرنے والوں کے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے. میرچل پولیس اسٹیشن کی حدود میں 25 سالہ خاتون کو قتل کرنے کے بعد لاش کو آگ لگائے جانے کا سنسنی خیز واقعہ پیش آیا ہے. خاتون کی لاش آؤٹر رنگ روڈ بائی پاس انڈر برج کے پاس جھلسی ہوئی حالت میں پائی گئی.
मकामी अवाम ने लाश देखकर पुलिस को इत्तला दी। इत्तला मिलते ही पुलिस मकाम वाक़या पहुंची। क्लूज टीम को भी तलब कर लिया गया। इब्तदाई तहक़ीक़ात से पता चला कि खातून के सर पर वज़नी पत्थर से हमला किया गया था और उसकी मौत के बाद उसकी लाश को जला दिया गया। मुतल्लक़ा पुलिस लाश की शिनाख्त करने की कोशिश कर रही है। हैदराबाद और उसके आसपास के इलाकों में यहां पर 3 मुकामात पर आग लगने के वाक़यात पेश आए हैं। बाचूपल्ली के निज़ामपेट इलाके में टिफिन सेंटर में धमाके के साथ ही आग लग गई। सिलेंडर से गैस के अखराज के बाद धमाका हुआ और आग लग गई। स्टॉल में रखे गए सिलेंडर्स को फौरी बाहर निकाला गया। आग इतनी शदीद थी कि उसने मुतसिल 3 छोटे फूड स्टॉल को भी अपनी लपेट में ले लिया। इत्तला मिलने पर फायर ब्रिगेड का अमला मकाम वाक़या पहुंचा। आग पर काबू पाया गया। जानी नुकसानात की इत्तला नहीं मिली है। बाचूपल्ली पुलिस तहक़ीक़ात कर रही है। कोंडापुर में महिंद्रा गाड़ियों के शोरूम में जुमेरात की रात आग लगने का वाक़या पेश आया। आग लगने के इस वाक़े में शोरूम में रखी नई गाड़ियां जलकर खाकसर हो गई। आग लगने की वजह से काफी देर तक मसरूफ शाहराह पर ट्रैफिक जाम देखी गई। इत्तला है कि शोरूम से मुत्तसिल एक होटल की इमारत को नुकसान पहुंचा है। इत्तला मिलने पर फायर ब्रिगेड का अमला मकाम वाक़या पहुंचा और आग पर काबू पाया गया। गुड्डी मलकापुर के एक स्टील के गोदाम में भी आग लगने से लाखों रुपए मालियाती मशीनरी जलकर तबाह हो गई। मुतालिका रुकन असम्बली कौसर मदीन को इत्तला मिली तो उन्होंने मकाम वाक़े का दौरा किया। इसमें ज्यादातर नुकसान फायर ब्रिगेड के ताखीर के पहुंचने से हुआ। बिलाखिर शहर के फायर ब्रिगेड ने आग बुझाई। उनका कहना था कि अगर फायर ब्रिगेड जल्द पहुंचते तो शायद इतना ज्यादा नुकसान नहीं होता। आग लगने की वजह शॉर्ट सर्किट बताई जा रही है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर से डालते हैं। अगर आप कारोबार करना चाहते हैं तो क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स से राब्ता करें। क्यूमैक्स दे रहा है रेडी बैंकेट हॉल 3 फ्लोर्स पर मुश्तमिल 5th, 6th, 7th फ्लोर पर 6,000 का 18,000 स्क्वायर फीट का रेडीमेड बैंकेट हॉल। आज ही रजिस्ट्री कराएं और आज से ही फंक्शंस की बुकिंग करें, वो भी बेहतरीन प्राइम लोकेशन टोरी चौकी पर। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसी दीगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन में दुल्हा और दुल्हन के लिए सेपरेट हॉल, वसी और सिक्योर पार्किंग, लेडीज और जेंट्स के लिए 2 लिफ्ट की सहूलत, आपके बजट के मुताबिक बुकिंग पैकेजेस। क्यूमैक्स कोहिनूर बैंकेट हॉल, 7 टोम्स रोड, बिसाइड अलसबा होटल, टोरी चौकी, हैदराबाद। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK के लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। जिया एनक्लेव, क्यूमैक्स सफायर, साजिद रेजिडेंसी, क्यूमैक्स मसूद, जावेद एनक्लेव, फातिमा रेजिडेंसी, इकबाल रेजिडेंसी, इनकी टावर्स, प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, मूसा एनक्लेव, MSN एजल रेजिडेंसी, सरीन हाइट्स, दारुल अमान, दारुल खैर, डिलाइट सूट, अकबर एनक्लेव, 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अक़सात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। आपका ख्वाब अब है हकीकत। अजीज वन माविन, आपका नया घर, आपका नया मुस्तकबिल। 3 BHK के लग्जरियस रेजिडेंशियल फ्लैट्स विद सजेस्टेड इंटीरियर, वो भी प्राइम लोकेशन मल्लेपल्ली पर। स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, शॉपिंग मॉल्स के करीब ये घर बना है खास आपके लिए। आला मियार की सहूलतें, फुल्ली सिक्योर गेटेड कम्युनिटी जहां जिम से लेकर मदरसा और नमाज के लिए मखसूस जगह। घर पर होने वाली तकरीबात के लिए स्पेशल बैंकेट हॉल, 4 लिफ्टों की सहूलत, 24/7 सिक्योरिटी, स्पेशियस कार पार्किंग और 24/7 पावर बैकअप की भी सहूलत। 40% डाउन पेमेंट, रिमेनिंग 18 मंथ्स इजी इंस्टॉलमेंट। अजीज माविन वन, जहां ख्वाबों की ताबीर होती है। ऑफिस एड्रेस अजीज कंस्ट्रक्शन बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, टोरी चौकी, हैदराबाद। जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी, गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड, टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीमतर बल्दिया हैदराबाद के तरक्याती कामों के लिए 56,000 करोड़ रुपए माली इमदाद फराहम करने वजीर आला की मरकज से दरखास्त। जारी प्रोजेक्ट्स पर पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, मरकजी वजीर मनोहर लाल कठार का जायजा इजलास। वक्फ
तरमीमी बिल मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के इजलास में अपोजिशन अरकान का एहतजाज। असदुद्दीन ओवैसी के बशमूल अपोजिशन के 10 अरकान मुअत्तल। सदर नशीन पर गैर मौलाना एमरजेंसी लगाने का इल्जाम। नकली करेंसी का रैकेट बेनकाब, रच्चाकंडा पुलिस की कार्रवाई। माशी परेशानी ने बासलाहियत नौजवान को मुजरिम बना दिया। मिर्चल पुलिस स्टेशन के हुदूद में नामालूम खातून का कत्ल, लाश को जला दिया गया। पुलिस मसरूफ तहकीकात। कोंडापुर में महिंद्रा कार शोरूम में लगी आग, कई गाड़ियां खाकिस्तर। निजामपेट के टिफिन सेंटर में सिलेंडर से गैस के अखराज के बाद लगी आग। गुड्डी मलकापुर में स्टील का गोदाम जल गया। इसी के साथ ही खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।